Makes sense. Exacto, Álvaro. Me dijiste, Álvaro, me dijiste aquí, a tu día, me dijo, pues, bacho, que va a usar, bueno, me dijiste, pues, bacho, me dijiste, pues, bacho, tú me dijiste, pues, bacho, me dijiste, pues, bacho, me dijiste, pues, bacho, y con la que ya le gustó, anda que está dormiendo, nada más que lo llena. Y él dijo, que está viviendo, pero nunca lo pasó a dejar el que está oscuro del robo, estaba muy bastante linda, y nunca se va a dar la misma manera. Y mira, que está la fe, y que es una maestra, maestra, que era mitad, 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 तो ले क्या हुआ सुना बाप को बहुत बड़ा आदमी अरे ताई का बड़ा आदमी बोले बाकी खर्चे को पैसे नहीं देता बोले कंजूस है सारे गाँव में बदनाम करेगा ये दुनिया मतलब की यार है इनकी चॉइस इनकी चाहते इनके को मान इनके आत्मा को पूरा करने के लिए हम अपने आखिरत को बर्बाद करने कहाँ क्या कर चंदा को कह रहा है जान नदी ना हम तो उनके सब मानी हमारे बच्चों अपनी फैमिली को अपने खानदान को अपनी बहु बेटियों को अपनी माँ बहनों को अपनी लड़की जाति वाली को जानम के आँख से बचाओ अल्लाह के कसम हमने मेहनत छोड़ दी हमारे घर की माँ बहने मेरे बुजुर्ग को मेरे दोस्तों जानम का ईंधन बच ये अब करना था मैं उस तरह खाते किसी इंसान को आप मौत के मंदिर से बाहर मौत कबर की मर्जी अब इसको डाला है कबर में मिट्टी डालकर लौट रही इसके पीछे और फरिश्ते पहुंचे वहां और उसे पूछते जब बाप तेरा रब कौन है और तेरा पालन था किससे तेरे तुम्हारे आंखों में देखने की ताकत रखी तुम्हारे हाथ से पकड़ने की तुम्हारे पैर में चलने की ताकत किससे रखी मतलब मुका कौन है तुम्हारा भगवान दीदा तुम्हारा पालनहार कौन है कौन था जो तुमको रोजी पहुंचाता था अब जब उसने अगर दुनिया में रब को माना होता रब की माना होता अल्लाह को पहचान कर मैं गुजार लूंगी लेकिन मेरा रब को अंधा है और अंधा न करे अब देखो ये यकीन के बिगाड़ के साथ इसने जिंदगी गुजर अपने पैदा करने वाले को नहीं पहचाना अपने खाली पर मालिक को नहीं जाना इसके जैसे की पूरी आदमिया थी एक दुकान की चार दुकान कैसे हो जाए मेरे पास एक मकान है मेरे चार बेटे चार बेटों के चार फ्लैट कैसे हो जाए ये दुनिया के सजाने में लगा रहा और उसने अपनी आखिरत की कोई परवाह नहीं की फिक्र नहीं की अपने पैदा करने वाले को नहीं पहचाना जबकि अल्लाह कह रहा है वहां खरब को चिन्ह उन्हें चाहता दी आबुदुल हमने चिन्हातों को इंसानों को यानी आबुदुल के बाद यारिशों ने अपनी मानसत के लिए पैदा किया है कि हमारे बच्चे हमको पहचाना किस कुदरत और ताकत के बारे में इसने नहीं पहचाना अपने पैदा करने वाले को दुनिया में ये कबर में चाहता किस बला का नाम है अल्लाह किसको कहते मेरे को नहीं पता मैं जानता रब कौन है इसलिए दुनिया में नहीं जाना तो खबर भी क्या जवाब देगा अल्लाह के फरिश्ते पूछेंगे अरे बाबा चलिए बताते हैं दीन क्या है अब अगर ये दीन को फॉलो करता दीन पर चलता दीन जिंदगी बनाता इसका खाना इसका पीना हम तो कुर्बान जाए अल्लाह ने हमको ऐसे शानदार नबी अता फरमाए जिन्होंने अपनी उम्मत को सर के बालों की मांग निकालने से लेकर तंगी करने से लेकर पैरों के जूता पहन का तरीका तक बताया एक मुसलमान की कैसे उसकी कमाई कैसी इसके मामला लेन देन कैसा हो जब मुसलमान किसी को टोपी पहनाए मुसलमान धोखा दे मुसलमान हराम कमाई कमाए मुसलमान झूठ बोले मुसलमान किसी की जमीन दबावे मुसलमान किसी का मकान अलग करे मुसलमान कर्जा लेकर मछली खा जाए कोई नहीं सकता सरकार ने ऐसे तालीम दी थी इसको ये बात समझाई थी कि देखो आज अगर किसी के 10 पैसे लोगे दबाओगे नाहक माल खाओगे हराम खाओगे कल क्यामत के लिए 500 मकूल नीचे उसको मिला पड़ेगी कल क्यामत में 700 मकबूल नहीं किया उसको देनी पड़ेगी यहाँ तो अपने पास एक नेकी का ठिकाना नहीं किया मकबूल है क्या तो नहीं थी काम से तो सरकार ने दीन सिखाया अपनी उम्मत को अखलाक सिखाए एक मुसलमान की जिंदगी कैसी हो मुसलमान की कमाई कैसी हो कि मुसलमान सूद का धंधा नहीं करता मुसलमान शराब की बच्ची नहीं चलाता मुसलमान शराब नहीं पीता मुसलमान हराम कमाई नहीं कमाता मुसलमान रिश्वत नहीं खाता मुसलमान किसी की जमीन मकान दुकान नहीं हड़प करता सरकार की तारीफ थी आपने फरमाया वो मुसलमान नहीं जिसके हाथ से उसका गुस्सा मुसलमान भाई सलामत ना रहे ये मुसलमान अपने हाथ से किसी को तकलीफ पहुंचाए मुसलमान नहीं ये मुसलमान किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाता मुसलमान माँ बाप पैदा पर एहतराम करता है मुसलमान अपने माँ बाप की खिदमत करता है मुसलमान अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा सुलूक करता है मुसलमान अपने वतन के वतनी भाइयों के साथ बेहतरीन सुलूक करता है ये जिंदगी जीते हम पवाले नहीं कर रहे कर रहे तो दीन के बारे में इससे पूछा जाएगा बाबा ये बतला तेरा दीन क्या है
जिस दिन को तुमने फॉलो किया, जिस दिन पर तुमने अपनी विद्या की बुलाई, अब आकाय मदीनू सरकार मदीना की चार में जगह होता दुनिया में, ये कहता मेरा दीन तो इस्लाम है और अल्लाह ने ऐसा न करे, इसके दीन की झंझियाँ उड़ाई, दीन के जनाजे निकाले, अपनी घर की चौपट से सरकार के दीन को बाहर कर दिया, ये इनकार कर देगा, मैं नहीं जानता दीन की बड़ा का नाम इसे चिड़िया का नाम है। अरे तुम रिश्ते पूछेंगे बाबा से क्यों लगता ये सरकार मदीना ताजदार मदीना जनाब मोहम्मद रसूल अल्लाह का नाम, इनसे तुम्हारे क्या रिश्तेदार है, ये कौन होगा तुम्हारे इनसे तुम्हारा क्या ताल्लुक है, तू क्या जाएगा इसको खबर के। अब इसने दुनिया में तो सरकार को देखा नहीं, कैसे पहचान उसकी पहचान का रास्ता सरकार की मुबारक सुन्नत है। मैंने कहा आपको आपको तो ऐसे शानदार नबी अल्लाह ने रहमत फरमाए हैं, देखो जिसने अपनी उन्नत को करके बालों की मांग निकालने से लेकर कमी करने से लेकर पैरों पैरों का बढ़ने का तरीका था हमको बताया, मुसलमान इसका खाना इसका पीना इसका कमाना इसका चलना इसका पीना, इसके घर की शादी किया, इसके घर की मौत मरती, इसके घर की बच्ची को रुख सकती, एक एक चीज को सरकार मदीना ने अपनी उम्मत पर खोदा है। और याद रखना अल्लाह को हम आप बुजुर्गो भूसावल और जनगाओं वालों का तरीका पसंद नहीं, अल्लाह को तो अपने नबी सरकार मदीना का तरीका पसंद है। हमारे बच्चों हमारी मानो और हमारे नबी सरकार मदीना की मानो, दावत की मेहनत की तबलीग की मेहनत की अल्लाह के आखिरी में तो हक पिछले चार महीने की जमा ये इस्तेमाल के मकामी आमान ये घर की मुलाकातें ये जमातों को मस्जिदों में ठहर कर पूरी बस्ती को मेहनत का मैदान बनाना अल्लाह के कसम इसका निचोड़ इसका मकसद इसका खुलासा यही है कि सरकार मदीना की मुबारक सुन्नतें जिंदा हो जाए, सरकार मदीना अपनी उम्र को जिस मकाम पर दीन के छोड़कर दुनिया के पर्दा पकड़ गए ये उम्र सरकार मदीना के दोबारा उस मकाम पर आ जाए। अगर इससे दुनिया में जाना अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों की पैरवी की सुन्नतों का इसने इस्तेमाल किया, इसलिए हम तो अल्लाह उसके रसूल की ताकत के लिए कहते, हम नहीं कहते भाई तुम तबलीग वालों की ताकत, हम तो कहते अच्छी दावत रसूल अल्लाह की मानो और अल्लाह के नबी सरकार मदीना की मानो, इस मानने पर अल्लाह तुमको मेरे को क्या देगा हमको क्या मिलेगा, अल्लाह कह रहा है उनको क्यों उतार कर दो हमारे बंदो मेरी इज्जत की कसम जब तुम मेरी इताअत करोगे मेरे नबी की चाल चलोगे मैं तुम्हें हिदायत की दौलत से मालामाल कर दूंगा, तो फिर अल्लाह फरमा रहे होने की ना वाला सुनो फकत पादा तो ना भी मां ए हमारे बंदो जो हमारी मानता है और हमारे नबी सरकार मदीना की चाल चलता है हम अपने उस बंदे को बहुत बड़ी कामयाबी तक पहुंचाते सरकार से तरीका देकर गए अपनी उम्मत को जिंदगी गुजार देगा। अब इससे वही पूछा जाएगा ये बता अल्लाह के बंदे इनसे तुम्हारा क्या ताल्लुक है, अब इससे दुनिया में सरकार को तो देखा नहीं पहचान होगी सरकार की सुन्नतों के रास्ते से, अगर सुन्नतों को ये फॉलो किया होगा सुन्नतों पर अपने को जमाया होगा आज तो मुसलमान मेरे बुजुर्ग को अल्लाह की कसम इसे तो सरकार मदीना की सुन्नतों को धक्के मारकर निकाल दिए अपनी जिंदगी से अपने घर के बहु बेटियों की जिंदगी से अपने घर की चार दीवारी से आज ना ये सूरत से पहचाना जाता है कि सरकार मदीना का उन्नति मैं इसका निवास बताता है मैं इसका रहन सहन बताता है मैं इसके घर की शादी भी असली पता चलता है जो हुजूर के उम्मत का हिस्सा हो रहा है मैं इसके बच्चों की रुख्सत के बताती है सरकार मदीना की वो बेटी की रुख्सत हो रही है। आज खो गई उम्मत हजरत मोहम्मद शासन की तुम्हारा सुन्नतों को छोड़ दिया इसने मेरे बुजुर्गो वहां तो कबर में ये उस वक्त पहचान था अगर ये दुनिया में सुन्नतों का पालन करने वाला होता आज तो जैसे मुसलमानों के अंदर हमारे तुम्हारे अंदर सुन्नतों का हल्कापन आ गया आज तो कहते अरे भाई साहब की सुन्नत तो है बोले फर्ज है क्या बोले कंपल्सरी है क्या वाजिब है क्या जरूरी है क्या आज मुसलमान से बोलो अल्लाह की कसम सरकार मदीना के एक सुन्नत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक तरीका सातों जमीन और आसमान से भी ज्यादा थी एक एक सुन्नत सरकार की एक एक तरीका हुजूर का सातों जमीन और आसमान से ज्यादा थी आज इसके अंदर इनकार पा रहे हल्का पर आ गए देखो एक आदमी सुन्नत पर अमल नहीं करता अपने को मुस्लिम समझता है गुनहगार समझता है पापी समझता है मुमकिन रहता मौत से पहले इसको तौबा की तौफीक दे दे इसलिए आदमी सुन्नतों का मजाक उड़ाता है सुन्नतों को हल्का समझता है। याद रखिए मेरे बुजुर्ग को खतरा इस बात का है अल्लाह मरने से पहले पहले इसका ईमान छीन ना ले इसका ईमान साथ बना कर दिया अल्लाह इज्जत नजात सरबुलंदी मसाइल का हालात का लाजदार होना परेशानी को दूर होना सब कुछ हजरत मोहम्मद शासन के दीन में और हजरत मोहम्मद शासन के तरीके में रखा है अल्लाह ने डरके की चोट परेशान किया वो माता को बोला खुदू वो मैं नहा को मनु कर दिया हमारे बंदो जो कुछ आका है मदीना हमारे नबी सरकार मदीना तुम्हें दे तुम उसको मजबूती से पकड़ लो और देखो किस चीज से हमारे नबी तुम्हें मना करे तो तुम बात आ जाओ अब ये पहचान है उस वक्त कमर के अंदर जब इसे सुन्नतों का पालन किया होगा ये कहते हमारे नबी ये तो सरकार मदीना है इनका तो मैं गुलाम हूँ आशिकू अजना इनका सारी जिंदगी मेरा खाना मेरा पीना मेरे घर की शादी दिया मेरे घर के बच्चे की रुख्सती मेरी मौत पर की घर की चार दीवार की सब के
اندر میں نے انہیں کے طریقوں کو فالو کیا, یہ تو میرے سرکار مدینہ سرکار مدینہ ہے جس کا میں امت ہوں, جس کا میں غلام ہوں. اور اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اس میں سرکار کے طریقے کو دنیا میں ترجیح نہیں کی, یہ قبر میں بیٹھانے کے حضور کو انکار کر دیا. جانتا ہے رشتے دار کون بات ہوئی نہیں جانتا یہ کون. اور یاد رکھنا میرے حضور کو, جس نے سرکار مدینہ کو قبر میں پہچانے سے انکار کر دیا, کل قیامت کے میدان میں سرکار مدینہ حوض کوثر پر اپنے اس امتی کو پہچانے سے انکار کر دیا. اس نے قبر میں سرکار کو نہیں پہچانا, کل قیامت میں سرکار اس کو پہچانے سے انکار کر دیا. تو مستقل گھاٹیا ہے یہ ہم نے کر رہا تھا قبر کی منزل, اپنے کو کیا پتا یہ قبر جنت کا باغ بنتی ہے جہنم کا رہا. اس سے آگے قیامت کا دن ہم کی نام پتہ نہ پتہ دادا سال کے بعد زمین تعمیر کی آسمان سوا جگہ پر آدمی کا کھوپڑی کا بھیجا ایسا پکے گا سرکار فرماتے جیسے ہانی چوڑے پر پکتی ہے, اور اس کا بھیجا ناک کے راستے سے کان کے راستے سے ٹپک رہا ہوگا کل قیامت کے میدان میں. میرے بندو یہ قیامت کا زلزلہ بڑا بھیانک ہوگا, یا زلزلہ کا ساتھ کسی کو نہ دیں گے. اللہ کہہ رہا ہے ہمارے بندو قیامت کا زلزلہ اس کا عذاب بڑا بھیانک ہوگا, جو میں کروں گا چلو لو کلو مجھے اتنا مارتا ہے. میرے بندو اس دن تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گے قیامت کے دن کہ دودھ پلانے والی مائیں اپنے بچے کو زمین پر پٹک دے گی, اور وہ اللہ کی بندی یہ بھول جائے گی میرا بھی کوئی دودھ پیتا بچہ تھا جس کو میں دودھ پلا. کسی کے ساتھ جھوٹا ایگریمنٹ تیار تو نہیں کیا,
ہماری بچوں نے رشوت سے کام تو نہیں چلائے. اللہ پوچھے گا کسی کی زمین تو نہیں دبائی, کسی کا مکان تو نہیں ہڑپ کیا, کسی کے ساتھ دھکے بازی تو نہیں کی, سیوا بہن کا حق تو نہیں مانا. اللہ پوچھے گا بندے جو تم نے دنیا میں پوزیشن بنائی, تمہارا کچا مکان تھا, پکا مکان کہاں سے آیا؟ تمہارا پکا مکان تھا تو بندے والے کیسے بنے؟ تم نے اپنی کرسی پوزیشن مضبوط کس راستے سے کی؟ حرام سے یا حلال سے؟ ایک ایک فرد سے اللہ پوچھے گا بندے کے مسا جو تم نے اپنی دنیا میں جان بنائی وہ کس راستے سے بنائی؟ حرام کما کر, دھوکا دے کر, یا تو یہ جھوٹ بولتا ہے, جھوٹے دعوے دار پیدا کرتا ہے, جھوٹے کباب خرید لیتا ہے. اللہ کی قسم ہاتھ اس کا یہ حال ہوگا, اس کے بدن پر سب, اس کے چہرے پر اور اس کے منہ کو سب سے پہلے کا بند کر دے گا, اور اس کے سارے آگا کو اللہ گوایا جاتا فرمائیں گے, اس کے ہاتھ کہیں گے اس نے اس میں کیا کیا بدماشی کی, اس کے پیر کہیں گے یہ کہاں کہاں جاتا تھا, اس نے یہاں کہیں گے اس نے اس نے کیا کیا ظلم و ستم جھیلے ہیں اور ظلم و ستم کو دکھایا ہے اس نے. یہاں تک سرکار فرما دے آدمی کی شرمگاہ میں اللہ کیا غلط نے گواہی دے دی کہ اپنی گھر والے کے پاس رات کو رات کرتا یا کسی اور کے پاس جا کر کے کہا کرتا. سرکار فرما دے کالی کمرے والے کا ایک شادی اللہ پوچھے کا بندے مان کے کمانے کا راستہ کون سا تھا, اور جو کچھ تم نے اپنی جان بنائی دنیا کے اندر جو مال کمایا یہ بتا اس مال کا استعمال کہاں کیا؟ کیسے پوچھے گا؟ انہیں میرے بزرگوں کو جلکاؤ سب والوں, میرا مال ہے, میری پراپرٹی ہے, میری کھیتی ہے, میرے باغات ہے, میری مارکیٹ ہے, میرا مال ہے, میری شاپنگ سینٹر ہے, میرے کالے پچینے کی کمائی ہے, میں اس کا دھنی ہوں, دس پیسے کسی ٹیکس میں دخل نہیں, میں اپنے اس مال کو جب چاہوں جہاں چاہوں جس وقت چاہوں جیسے کا استعمال کر لوں, کوئی کسی کو کوئی حق نہیں پوچھنے کا, میں اپنے مرضی کا مالک ہوں. اللہ کی قسم اللہ کی عدالت میں اس کو جواب دینا پڑے گا جب اللہ یہ پوچھے گا بندے اپنے مال کو عیاشی پر تو نہیں لگایا, بدماشی پر تو نہیں لگایا, دین کے مٹانے پر تو اپنے صلاحیت کو نہیں لگایا, شادی بیاہ کے حضور رسومات پر تو اپنے مال کو نہیں بہایا, سے پوچھے گا تھا بندے یہ بتلاؤ مال کے کمانے کا راستہ کون سا تھا اور جو تم نے مال کا اس سے استعمال کہا. اور آخر سوال ہوگا سرکار فرماتے کاری کمرے والے اللہ اپنی عدالت میں اس کو پوچھے گا اے میرے بندے, اے میرے بندے یہ بتلاؤ جو تم نے علم کو سیکھا, جو بات تمہارے سننے میں آئی, سمجھ میں آئی, جو بات تمہارے دل میں اتری, جس بات کو تم نے ایکسپٹ کیا, قبول کر لیا, اب یہ بتلاؤ اس علم پر تم نے عمل کتنا کیا؟ آج لوگ کہتے ہیں بھائی صاحب ہم تو مت سیکھا, ہم تم سے جہاں دھوپے آتے ہیں ہم تو سب سمجھتا, ہم نے بال دھوپ میں سفید نہیں کیے, ہم تو مت سب جاؤ, ہم سب جانتے ہیں, آپ کو سب پتا ہے, ارے تمہارے ہو ہمارے پاس, تم کیا منہ کھولو گے اور آپ کو تم کیا کہنے والے, ہم اس کو بھی جانتے ہیں, تمہارا چہرہ دیکھتا ہم چہرہ پتی کر دیں, ہم تو مت سکھاؤ, ہم سب جانتے ہیں. اچھا پوچھے گا میرے بندے جب تو سب کچھ جانتا تھا, تیرے علم میں سب کچھ تھا, پھر تجھے بتلا تو نے ہمیں کیوں نہیں کیا؟ جاننا تو نہیں ہے, اگر ماننا ہے جانتا تو شیطان بھی بہت خوش تھا, مرنے پر بنایا جاتا فرشتوں کا استاد تھا, بزرگوں فرشتوں کا استاد, بہت جاننے والا بڑا جانکار تھا, بڑا آدمی, کئی ہزار سال تک پلک جھپکنے کے برابر کبھی آبدوں کو اس نے نافرمانی نہیں کی, زندگی اس نے ہزاروں سال اس نے عبادت کا گزاری, لیکن وہ تو بہت تھا ماننے کا اندر میں دھائی جانی تھا, ایک بات پر ہار گیا, لڑ گیا ایک بات پر, اور عقل کیا ہے؟ اور یاد رکھنا دین میں عقل نہیں چلتی, دین میں اطاعت چلتی ہے, اگر عقل چلاؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ گے, جہاں سے عقل کی حد ختم ہو جاتی ہے اس کے بعد آگے ایمان کی حد شروع ہوتی ہے, اس لیے دین میں عقل چلائی, حکموں میں عقل چلائی, اور وہ حکم کیا تھا؟ اللہ نے اس کو کہا اے بابا یہ ہم نے آدم کا پتلا تیار کیا, چلو اس کو سجدہ کر, اور اس کو نہ جس مرائی کا بھی شروع ہو رہی ہے آدم اپنا سجدہ نہیں چاہیے, اللہ نے ملائکہ کو حکم دیا اس کو اے بابا کرو اس کو سجدہ, اس نے اپنے سجدہ کیا ادائی میں سوائے شیطان کے بدود کے, اس نے سجدہ نہیں کیا, ارے اے بابا تیرے کو کیا ہوا رہے, کیوں نہیں کیا تم نے سجدہ, کس چیز نے تیرے کو سجدے سے روکا؟ اس نے عقل چلا, اس نے عقل چلا, دیکھا بھی کون حکم دے رہا ہے اور مجھے تو اس کی غلامی کرنی, اس نے عقل چلا, اور عقل کیا تھی؟ خلق تو میں نہ رہو خلق تو ملتی ہے, تو نے میرے کو پیدا کیا ہاتھ سے اور ہم کو بنایا مٹی سے, آپ کی یہ خاصیت ہے, اس کو چلاؤ تو اس کے چھوڑے اوپر جاتے ہیں آسمان کی طرف, اور زمین مٹی کو ڈالو تو یہ زمین پر جاتے, اس کے اس کی صفت میں پستی ہے, تو ہونا تو یہ چاہیے نیچے والا جو نیچے پڑنے والا ہے, یہ میرے کو سجدا کرتا میں تو اس کو سجدا کروں, اللہ نے کہا مردود اب تو ہمارے پاس رہنے کے لائق نہیں ہے, نکل جا تو کام آ گیا, سب کائنات کے دانت کا تو کس کے گلے کے اندر آیا, تو لگتا کیا ارے بولے بہت بھاری تھا فرشتوں کو استاد تھا, سب آسمان جنت جہنم تک کے اس کی پہنچ تھی,
यूएस लेते हैं, ये यूके लेते हैं, ये कल ब्रिटेन है, ये इंग्लैंड लेते हैं, ऐसे शैतान जो था वो चलना ब्रिटेन का जन्नत। बोले मैं अपने बेटे का नाम शैतान रखूंगा, इंग्लिश रखूंगा, वो रखता क्या बोलो? सारे कायनात का क्यामत तक आने वाले कायनात के चक्कर में किस पर लानत पड़ी? ये लानत क्यों पड़ी? इसने जाना लेकिन इसको मारा नहीं, आपकी बात नहीं की, परमा बता रही नहीं की ये मरदूद हुआ। अरे का बदले ही बताओ, जब तू जानता था फिर अमल क्यों नहीं किया? इसलिए पता चला मेरे बुजुर्ग को, ये इंसान दुनिया के अंदर जिंदगी के गुजारने में ये अपनी मर्जी का मालिक नहीं, जैसे चाहे वैसे खावे, जैसे चाहे वैसे पिए, जैसे चाहे वैसे मौज मस्ती करके ये मट्टी का खेल बन जाए। मेरे बुजुर्ग को, ये दुनिया के अंदर इंसान जिंदगी बनाने के लिए आया है, वो तो जिंदगी गुजार कर जानवर जाता है और वो अपनी मर्जी का मालिक है, वो जब चाहे जहां चाहे जिस वक्त चाहे वो मारे। ये तो मनुष्य है, ये तो इंसान है, ये तो अशरफ मखलूक है। अगर 18,000 मखलूक पैदा किए दुनिया के अंदर, उन तमाम मखलूक से सबसे अफजल, सबसे आला और सबसे अशरफ मखलूक है ये इंसान है, जिसको अल्लाह ये समझा रहा है। ऐ मेरे बंदो, क्या तुम ये समझते हो? क्या तुम ये गुमान करते हो? अब आशिक तो मन नमा खरत ना को मारवा था, वही ना को मेरे ना ना टूट जाऊं। इंसान ये समझता है कि हमने इसको बस यूरी बेकार पैदा किया, जैसे चाहे वैसे खाओ, जैसे चाहे वैसा पिए, जो चीज आए वो कर दो और मरकर मिट्टी का ढेर बन जाओ। ये चाहे जो कहते हैं ना भाई साहब, खाओ पियो मजे करो क्या, बोले मेरे वर्ग का ही ना ही बहुत पड़े। मेरे बंदो, क्या तुम मेरे पास लौट कर वापस नहीं आओगे क्या? इसलिए ये पता चला मेरे दोस्तों, अंदर में इस इंसान को जिंदगी बनाने के लिए, और जिंदगी अच्छे मकान से, अच्छे कपड़ों से, अच्छे फर्नीचरों से और खाने से पीने से और दुनिया के सारे सामान से नहीं बनती, बल्कि अंदर जिंदगी के बनने का मेरा तीन ईमान और आमान को बनाया है। ये दावत की मेहनत, ये तकलीफ की मेहनत, ये छिले चार महीने की जमा, ये अंदर और बहनों की जमा, ये घर की तालीम, मस्जिद की तालीम, ये घर घर की मुलाकातें, रोड टू रोड, इन सब तरीकों को बनाते हैं। ये सरकार मदीना अपनी उम्मत को जिस मकान पर दीन का, जिस कैटेगरी का मालिक बनाकर और जिस सत्य पर इसको छोड़कर दुनिया से पता करना है, ये सरकार की उम्मत दोबारा उस मकान पर आ जाए। वो मकान क्या था? हर एक आखिरत के मामले में उत्तर की फिक्र मांग था, हर एक को इसका टेंशन था, मेरा आखिरत में क्या होगा, मेरा कबर में क्या होगा, मेरा मौत पर क्या होगा, मेरा सकारात में क्या होगा, मैं अल्लाह की अदालत में खुदा को क्या मुंह दिखाऊंगा, मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, और मैं कौन से करने वाले अल्लाह की कसम जिनको सरकार मदीना ने दुनिया में जन्नत की खुशखबरियां सुनाई। अबू बकर फिर जन्ना, उस्मान फिर जन्ना, अब्दुर्रहमान फिर जन्ना, ये वो है जिनको सरकार ने दुनिया में जन्नत की खुशखबरियां सुनाई। ये वो है जिसके बारे में सरकार फरमाते थे हजरत उमर से रज़ियल्लाहु तआला के बारे में, अगर मेरे पास कोई नबी होता वो उमर होते, उस उमर के लिए हाथ मेरे बुजुर्ग को अल्लाह का कौम, अल्लाह का ख्याल, अल्लाह का डर, आखिरत की फिक्र की थी। अपने आप से कहते उमर, काश तुझको तेरी माँ ने पैदा ही नहीं किया होगा, क्या जरूरत थी उमर की दुनिया में आने की, क्या वो दिखाएगा तो अल्लाह की अदालत में क्या जवाब देगा अल्लाह के खतरे में। मुल्क का गवर्नर है और अल्लाह से डर रहा है, मुल्क का गवर्नर अल्लाह से डर रहा है। अपने बेटे को वसीयत की, बेटा मेरे मौत का वक्त आ जाए ना, मेरे बदन को जमीन पे डाल देना, मेरे जिस्म को जमीन पे डाल देना, और जब मौत का वक्त करीब आया, जान निकलने लगी, अपने चेहरे को जमीन पर मरते थे, मिट्टी में मरते थे और कहते थे काश अल्लाह को उम्र के हाल पर तो आ जाए और अल्लाह उम्र को माफ कर दे। कभी कहते उमर तेरे को अल्लाह ने माफ नहीं किया तो मेरा क्या होगा? ये वो उम्र है सरकार मदीना उनके बर्बाद की। ये उम्र मेराज में था जो मेरे मेरे साथ थे, मेरे को जन्नत की तहत आए थे। उमर मैंने बहुत बड़ा मोतियों का महल देखा और बड़ा खूबसूरत महल थी। मैंने जुबैर से पूछा, मैं जुबैर, मैं तो समझ ये मेरा महल होगा, मैंने जुबैर से मैं जुबैर से महल किसका है? आपके एक आशिक उमर इब्न खत्ताब का महल है। आपने सुना उमर, मैंने जी चाह रहा था मैं अंदर जाकर देख कर आऊं, लेकिन फिर मेरे को जरा हैरत आई कि उमर के पूछे बगैर मैं उमर के घर में क्यों दाखिल हो जाऊं। ये सुनकर रोने लगे, फरमाया मैंने ये इससे बड़ी शहादत और खुशी की क्या बात हो सकती थी कि आपके कदर मुबारक मेरे मेरे महल में पड़ता एक दर्जे के साथ ही। लेकिन हाल ये एक परिंदे को देखा दरख्त पर बैठा हुआ, उससे कहे क्या खा पा की तेरी जिंदगी, भूख लगने पर तू दरख्तों के ताजे पर खाता है और प्यास लगने पर नहरों चश्मों का बहने वाला साफ शफा ठंडा मीठा पानी पीकर तू अपनी प्यास को बुझा देता है, और फिर आखिरत के अंदर अल्लाह की अदालत में तुझे खड़ा होना है ना, तुझसे कोई सवाल जवाब होगा, काश उमर तू जैसा होता, काश अबू बकर तू जैसा होता। वो स्थिति पेपर दिया जिनको जिनके डॉक्टर ने अक्सर जिसकी बेटी मानी सिद्धि का हजूर के निकाह में आई। आप सब आते थे अबू बकर के मां ने मुझे जितना नफा पहुंचाया इतना किसी के बाद नहीं पहुंचाया।
سب کچھ چکا ہے سرکار کے قدموں پر سرکار کے بیچ میں انہوں نے اعلان کیا مندر کا جی تم کو نام کا درشن کرنا تم نے کون سو اللہ کو کر دیا سنا دے سارے صحابہ اپنی ریکے سے زیادہ لے کر آئے حضور ایک ایک سے پوچھے تھے ہاں تم کتنا رہا تم نے کتنا رہا تم کتنا لے کر آئے لیکن میرے بزرگوں جب صدیق اکبر کا نمبر آیا سرکار نے یہ نہیں پوچھا ارے ابو بکر کتنا رہا ہو بلکہ پوچھا ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے جانتے تھے یہ عائشہ عاشق ہے کوئی چیز چھوڑے گا نہیں پتا کر رکھے گا سب کو تو صدیق اکبر کا بھی وہی شان شان جواب تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول کے نام کی برکت کو گھر میں چھوڑ کے آیا جتنا تھا جو کچھ تھا سب لے کر آئے یہ درجے کی اللہ کا خوف اللہ کا ڈر اللہ کا دھیان کتنا ڈر میں اترا ہوا ایک موقع پر ایک دیوارا کھا لیا وہ لوگ پتہ چلا گیا دیکھتے رسی سے آپ کی عادت تھی جب بھی کوئی چیز کھاتے پیتے پوچھتے تھے کہاں سے آیا حرام تو نہیں ہے ناجائز تو نہیں ہے غیر شریف تو نہیں ہے پوچھتے تھے اور پھر کھاتے تھے اس کے بعد ایک موقع ایسا ہے نہیں پوچھا کھا رہے ہونے والا خالی نے پورا حضرت گورنر صاحب ہاں یہ گورنر تھے اور اچھا کے تک ہمیشہ گورنر تھے اپنا سب کچھ لٹا کر دوسروں کا آباد کیا دوسروں کا لوٹ کر اپنے گھر نہیں بھرے تھے اپنے گھر کو لٹا کر دوسروں کے گھر بھرنے والے تھے یہ وہ گورنر ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ خالی نے پوچھا حضرت پوچھا نہیں آپ نے بغیر پوچھے کھا لیا اللہ کے بندے تین دن کا فاصلہ تھا گورنر گورنر اور تین دن پیٹ کے اندر کوئی دانا نہیں تین دن کا فاصلہ اللہ تین دن کے فاصلے کے بعد یہ دوبارہ پیٹ میں گیا اس سے پوچھنے کی نوبت نہیں آئی میں بھول گیا پوچھنا اچھا چلا بتا یہ کہاں سے تمہیں لایا جو میں نے کھایا اس نے کہا حضور میں زمانے جہلیت میں کہانت کرتا کہانت غیب کی باتیں سننا غیب کی باتیں معلوم کرنا غیب کی باتیں بتانا لوگ کرتے نہ لوگ جاتے بھائی صاحب ہمارے کاروبار میں بہت نقصان آ رہا گھر میں ایسا چل رہا ایسا چل رہا ذرا بتاؤ لوگوں نے کیوں ہو رہا اور وہ ظالم اللہ عبادت کر رہا ہے لوگ اپنے ایمان کا سودا کرتے وہ ہاتھ کے کرنے دیکھتا ہے ہاتھ دیکھ کر بولتا ہے ہاں یہ ہوگا یہ ہوگا ارے بتو تو پوچھو تو خود اپنی تکلیف نہیں جانتا تو دوسروں کی تکلیف کیا بتائے گا حضرت میں یہ دھندا کرتا تھا کہانت اس کے بعد میں نے ایک بات اڑا دی اور وہ صحیح ہو گئی تو جن کو میں نے کہا تھا انہوں نے کہا بھائی ابھی ہمارے پاس ہے نہیں تیرے کو کچھ دینے کے لیے اس وقت ہمارے پاس جب آ جائے گا کچھ ہم تجھے اس وقت کچھ دیں گے ہم نے مکنی گورنر صاحب نہیں کیا کل سے گزر رہا تھا تو انہوں نے میرے کو دیکھ کر بلایا اور کہہ دیا جو آپ نے کھایا ہے بس کیا تھا فرمایا ارے اللہ کے بندے تم تو میرے آخرت کو اجاڑ دے گا برباد کر دیا اس لیے کہ سرکار کا وہ فرمان کاری کرنے والی جو حدیث سرکار مدینہ کا تو وہ شاید جانتے تھے کہ انسان کے جسم کی وہ موتی انسان کے جسم کا وہ ٹکڑا جو حرام مال سے بڑا ہو جو حرام مال سے جو بدن پرورش پایا ہو اس کو تو جہنم میں جلنا ہی جلنا ہے کب کب آ رہی بدن کے رونگے کھڑے ہوئے کہ اتنا یہ نوارا جو میں نے کھایا میں نے آخرت کو برباد کر دی اب انگلیاں ڈال کر اس کو نکالنا چاہ رہے پیٹ کے اندر اب وہ کیسے نکل رہا اور کوشش کی نہیں نکلا لوگوں نے گورنر صاحب کیسے نہیں نکلے گا آپ پیٹ بھر کر پانی پیجیے اور پھر طے کیجیے ان کی طاقت ہو سکتا ہے وہ کھائے اور پیٹ کے باہر نکل جائے گورنر صاحب نے ابھی مکری نے کسی کے پر دیا تھا خوب پیٹ بھر کر پانی پیا اور جب انڈیا ڈال کی حالت کے اندر اس کو کھائے ہوا کو پیٹ کے اندر سے باہر نکالا لوگوں نے لڑا سا دیوارا تھا لڑا سا ٹکڑا تھا کہا بھی مکری گورنر صاحب یہ لڑا سی کے لیے آپ نے اتنی تکلیف اٹھائی پر میں اللہ کی قسم اللہ کی قسم اگر یہ دیوارا میری جان کے ساتھ بھی نکلتا تو میں اس کو نکال کر سکتا سرکار مدینہ سرکار مدینہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ اشارہ سرکار کی وہ حدیث میں جانتا ہوں کہ انسان کے جسم کی وہ موتی انسان کے گوشت کا وہ ٹکڑا بدن کا جو حرام مال سے بنا ہو اس کو تو جہنم میں جلنا ہی جلنا ہے میں نہیں چاہتا کہ میرے جسم کا کوئی ٹکڑا جہنم کی آنکھ پر ہے جہنم کے اندر یہ وہ صدیق اکبر ہے جس کو سرکار مدینہ نے دنیا میں جنت کی خوشخبری سنائی یہ عثمان غنی ہے رضی اللہ تعالیٰ قبر کا تذکرہ آتا اتنا ہوتے تاریخ سیکھ جا کے کیا بن جاتی کون ہے عثمان جس کو سرکار نے دنیا میں جنت کی خوشخبری سنائی جن کے نکاح میں دو بیٹیاں ایک کے بعد ایک سرکار نے دی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ یہ عثمان ایک پتہ سرکار کے در پر حاضر ہوئے آپ لیتے ہوئے تھے آپ کو پتا چلا عثمان آ رہے آپ اٹھ کر بیٹھے اپنا اپنی تہبند کو آپ ٹھیک کیا رب الرسد اینا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ اپنے عثمان عثمان بن عفان کو آ رہے کہا یہ وہ عثمان ہے آسمان کے فرشتے کے حیات میں میں دنگل میں کیوں نہیں کے حیات اس طرح سے کہہ رہی ہے عثمان خلی رضی اللہ قبر کا تذکر آتا اتنا روتے اتنا روتے اتنا روتے کیا بن جاتی لڑتا تھا آ جاتا سارے مبارک ٹھیک جاتی لوگوں کا گورنر صاحب ہمیں ممکن جنت کے تذکرے جہنم کے تذکرے اس کے حالات آپ سنتے ہیں اس وقت آپ کا یہ حق نہیں بنتا کہ قبر کا تذکر آنے سے حالت اس سے نکل جاتی آپ کی کیا بات ہے سرکار کاری کمی والے سرکار مدینہ سرکار مدینہ جناب محمد رسول اللہ
دنیا پھنس گیا آخر تک پھنستا چلا جائے گا, میرے کو کیا پتا قبر میں میرا کیا. وہ رضی اللہ تعالیٰ سرکار کی مسجد میں ہوتے, ایمان خوب بڑھ رہا ہوتا, جنت کے تذکرے سے شوق اور ولولہ پیدا ہوتا ہے, جب جہنم کے تذکرے سے آنکھوں سے آنسو بہتے. لیکن جہاں سرکار کی مسجد سے اٹھتے دل کی حالت بدلی ہوئی پاتے, بال بچوں میں رہتے, وہ کیسے تو نہیں باقی رہتی تو کیسے سرکار کی مسجد سے اپنے آپ سے کہنے کے ہم ذرا کیا کیا مسجد میں تو تیرا کچھ اور حال ہوتا ہے, اور وہاں سے جب بال بچوں میں آتا تو تیرے دل کی کیسے بدل جاتی ہے, ہنزلہ ابو تو منافق ہو گیا, ہنزلہ ابو تو منافق ہو گیا, اندر کچھ باہر کچھ, نبی کی سنت میں صحبت میں تو وہاں تیرا کچھ اور حال ہے, اور نبی کی صحبت سے تو کر گیا تو وہاں اتنا خوف کرتے تھے اپنے بارے میں کے صاحب, جن کو سرکار نے جنت کے کچھ خبریاں سنائی تھی. لوگ جاتے ہیں حضرت فضل پر رضی اللہ تعالیٰ سے, کون ہے وہ حضرت پر رضی اللہ تعالیٰ سرکار کے راستہ میں بہت سی ایسی باتیں سرکار مدینہ نے حضرت خدے پر رضی اللہ تعالیٰ کو بتائی تھی جو کوئی نہیں جانتا, اور ایک خاص طور سے منافقین کے کو نام بتائے تھے. منافقین کس کو کہتے, کس کو ظاہر میں مسلمانوں سے ہمدردی ہو, اسلام سے ہمدردی ہو, ظاہر میں دکھاوے میں, اور اندر سے بغض و عداوت و نفروں کو سرکار مدینہ بیٹھو بیٹھو سرکار مدینہ سے اس کو نفروں کو عداوت و بغض و کو سرکار سے مکہ
अपने कपड़ों को अपने दामन को छाते रोकते हैं और अपनी मूर्ति की नकेल पकड़ कर आगे बढ़ना चाह रहे थे। उस कबीले का एक बदबख्त आया और आकर उसने चट्टान मदीना के गिरेबान पर हाथ डाला और गिरेबान पकड़कर आकर मदीनी के चेहरे अनवर पर छूका और दूसरे बदबख्त से मूर्ति उठा के काली कुंडी वाले के सरे मुबारक पर मिट्टी डाली और तीसरा बदबख्त उस कबीले का आया और उसने आकर उसने पांच लाख के कपड़ों को फाड़ना शुरू कर दिया। सरकार के कपड़े फटे हुए, चेहरे पर थूका हुआ है। अब फिर मुबारक उसे आपकी सबसे छोटी बेटी हजरत शेख अब्दुल अल्लाह ताला को पता चला मक्के में मेरे अब्बा का ये हाल हुआ है। मिट्टी का प्याला लेकर, पानी का प्याला लेकर ये पहुंचती अपने बाप के पास। देखती अब्बा के कपड़े फटे हुए, अब्बा का चेहरा उबार आरू दे, अब्बा के चेहरे पर थूका हुआ है। बाप की हालत को देखकर बेटी अपने बाप से चिपट गई, बेटी अपने बाप से निपट गई और रोते हुए अपने अब्बा की, अपने अब्बा की, अपने मातों हाथों से अपने अब्बा का चेहरा पोछती, अपने अब्बा की दाढ़ी साफ करती और रोते हुए कहती अब्बा ये आपको क्यों मारा मक्के वालों ने, अब्बा क्या किया आपने इनका, अब्बा ये आपके बदन पर किससे फूटा है, अब्बा ये आपके कपड़े किससे मारे हैं। मेरे बुजुर्ग को बेटी को रोता हुआ देखकर बाप ने भी रोना शुरू कर दिया, बाप भी रोई जा रहा और बेटी भी रोई जा रही। आखिर में सरकार मदीना ने फरमाया बेटी को अपने बाप का गम न कर, बेटी को अपने बाप की फिक्र न कर, तेरे बाप का लाया हुआ दीन खुदा एक न एक दिन हर कच्चे पक्के मकान में दाखिल करके छोड़ेगा। वो इज्जत के साथ कोमर कर जाए तो इज्जत से और इसको गरीब होकर यही आना पड़ेगा। मेरे बुजुर्ग को अंदाजा लगाओ ये दिन किसने कुर्बानी के बाद अहम तक पहुंचा है। अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी बात से इस मेहनत को करके अपने ईमान को अंदर जीना पैदा करें, अपने अमल को बढ़ाए ताकि ईमान और अमल बने। और फिर ये अगर कोमल डॉक्टर की उम्र सारी दुनिया में फैली थी, इसका ताको खुदा के दाद में कैसे वाबस्ता हो जाए। इस मेहनत का अल्लाह ने पूरी उम्र को जिम्मेदार बनाया। आप ये ना सोचो कि दाऊद और तबली का काम किसी पार्टी के करने का काम है, किसी एक जमात के करने का काम है या ये काम तबली वालों के करने का काम है। नहीं बुजुर्ग अल्लाह की कसम ये काम किसी एक जमात का, किसी एक पार्टी का या तबली वालों के करने का नहीं, बल्कि ये काम पूरी उम्मत के मिलजुल के करने का काम है। इस दाऊद और तबली की काम की जिम्मेदार सरकार मदीना की पूरी उम्मत है। और उम्मत ही कौन जिससे अल्लाह को रब जाना, सरकार मदीना को अल्लाह का नबी जाना, वो अल्लाह के दीन का मुकद्दर और जिम्मेदार है। कल क़यामत में अल्लाह इसे पूछेगा कुल्लुक बुलाए वो कुल्लुक मसूलुन अलैहि की सरकार का फरमान तुमने सारे जिम्मेदार और हम जिम्मेदारों को उसके माताओं के बारे में अल्लाह पूछेगा। इसलिए बुजुर्गो इस काम को इस तबके के साथ नहीं मत जोड़े हम, बल्कि समझे काम मेरे अपने करने का है। इस उम्र का पीएचडी, इस उम्र का एम्पायर, इस उम्र का इंजीनियर, इस उम्र का डॉक्टर, इस उम्र का सदर, इस उम्र का सरपंच, इस उम्र का मुफस्सिर और मुहद्दिस और इमाम, इस उम्र का ताजिर और मजदूर, यहाँ तक के वो फली बेचने वाला क्यों ना हो, सब्जी तरकारी का ठेला लगाने वाला क्यों ना हो, या कोई शहर चलाने वाला क्यों ना हो, या मेहनत मजदूरी करने वाला क्यों ना हो, अल्लाह की कसम ये पूरी उम्र सरकार मदीना के दीन की जिम्मेदार है। पूरी उम्र के मिलजुल के करने का काम है। ये किसी एक जमात, किसी एक ग्रुप और किसी एक पार्टी का काम नहीं है। इससे मेरे बुजुर्ग देखा हुआ मजमा इस वक्त को ये तय कर दे कि इंशाअल्लाह सरकार मदीना ने अपने इस दीन को अपने खून और पसीने सींचा और अपना सब कुछ कुर्बान किया और अपनी उम्मत तक पहुंचाया था। ये उम्मत ही इस मस्जिद के अंदर, इस मस्जिद के अंदर कतर को हाजिर नाजिर कर ये आज करने के इंशाअल्लाह सरकार के इस दीन की मेहनत, इसको जिंदगी में लाना और उम्मत तक दीन को पहुंचाना हम अपनी जिंदगी का इसको मकसद बनाएंगे। अरे वही सब करोगे ना इंशाअल्लाह, इसके लिए तैयार हो ना इंशाअल्लाह। देखो बातों से आदमी मंजिल पर पहुंच नहीं जाता, सिर्फ इरादा करने से मेरे को बंबई जाना तो ये पहुंच नहीं जाएगा, इसको अपने पूरे जिस्म को उस रुख पर नाच कर चलाना पड़ेगा तब कहीं जाकर ये बंबई पहुंचेगा। ऐसे ईमान के तस्के ईमान नहीं होते, वो तो अंदर की कैफियत का नाम है जो मेहनत चाहती है। और मेहनत क्या है, आज अपने कारमान की तस्ती बनाए मकाम पर रहते हुए मकाम निशान है हमारा, इसके रोजाने के लाए घंटे, इसकी कलियत की मुलाकातें, इसके अपनी घर की तालीम, मस्जिद की तालीम, इसके महीने के तीन दिन, इसके साल का जिंदा और इसके अपने पांच वक्त की नमाज तकबीर उदा के साथ, इसकी दिन तस्ती का इंतजाम, ये जितने इंतजार रिश्ते में अमाल है इनके साथ साथ में ये अपना के रास्ते में निकल कर मेहनत करेगा, ईमान की माया अंदर तैयार होगी, ईमान बनेगा अमाल बनेंगे और अमाल बनेगा तय कदम अल्लाह के सारे हालत को साकार बनेगा। इस वक्त हम आधारित करें या नहीं करें कि हम तो आए थे दो दिन इज्तिमा की शिरकत के लिए, अल्लाह ने बात दिन में उठा ली। इंशाअल्लाह सरकार मदीना के दीन की मेहनत के लिए, दीन को पूरे हकीकत के साथ जिंदगी में उतारने के लिए, इस दीन को सीखने के लिए, ईमान और अमल में जिला रूह पैदा करने के लिए, मैं तो ठीक है इज्तिमा में दो दिन के लिए आया था, अल्लाह ने बात दिन में उतारी, लेकिन इंशाअल्लाह मैं यहाँ से चार महीने के लिए
نہیں بتایا بھائی کیا نام شیخ شیخ کرو کہاں سے جلگاؤں کے اندر قبول کرنا اور بولو ساتھی ماشاء اللہ کھڑے ہوئے نام لکھنے والے یہ ساتھی کھڑے ہوئے کیا نام بھائی اس کا شٹ والے ارے بھائی کیا ہوا بھائی ارے ابھی تو کھڑے ہوئے تھے نا اور کرو ہمت کرو ہمت مدد مدد خدا راوے رادے ہیں چوپڑا ہے یاول ہے ماشاء اللہ فیض پور ہے بھساول ہے جلگاؤں ہے پاٹوڑا ہے اللہ قبول فرمائے اور بولو بھائی اور بتاؤ ایک دوسرے کی تشکیل کرو تیار کرو ہمارا